अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ हाजिर हैं समीना वक़ार और शफीकुर रहमान। पहले अहम खबरों का खुलासा। आइंदा माली साल का 18,877 अरब रुपए मालियत का वफाकी बजट आज शाम कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया। वज़ीर ख़जाना ने रिलीफ इक़दामात का ऐलान करते हुए ग्रेड 1 से 16 तक के सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 25% और ग्रेड 17 से 22 तक के सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 20% इजाफे का ऐलान किया, जबकि रिटायर्ड सरकारी मुलाजिमीन की पेंशन में 15% इजाफे की तजवीज़ है। कम से कम तनख्वाह 32,000 रुपये से बढ़ाकर 37,000 रुपये कर दी गई है। हुकूमत ने सरकारी इस शोबे के तरक्याती प्रोग्राम के लिए रिकॉर्ड 1400 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए मुख्तस फंड्स में 27% इजाफा करके उसका हजम 593 अरब रुपये किया जा रहा है। वज़ीर ख़जाना ने कहा है कि आज़ाद जम्मू और कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए 75 अरब रुपए और ज़मशुदा कबायली अजला के लिए 64 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। वज़ीर ख़जाना ने कहा है कि आइंदा माली साल के दौरान अफरात ज़र 12% तक रहने और बजट खसारा मजमूई कौमी पैदावार का 6.9% रहने की तवक्को है। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद में तमाम ज़रूरी जदीद सहूलियात से मुज़य्यन सेहत टावर की तामीर की हिदायत की है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर की ज़िला कठुआ में आज काबिज़ भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। न्यूयॉर्क में आईसीसी आलमी कप टूर्नामेंट में भारत और अमेरिका के दरमियान मैच जारी है। रेडियो पाकिस्तान के नामवर न्यूज़ रीडर शकील अहमद की 47वीं बरसी आज मनाई गई। और अब खबरों की तफसील। आइंदा माली साल के वफाकी बजट का ऐलान कर दिया गया है, जिसका मजमूई हजम 18,877 अरब रुपए है। बजट में मालियाती नज़्मो ज़ब्त और आम आदमी के लिए सहूलत फराहम करने पर खुसूसी तवज्जो दी गई है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने आज तीसरे पहर कौमी असम्बली में बजट तजावीज़ पेश करते हुए कहा कि FPR की जानिब से जमा किए गए महासिल का तखमीना 12,970 अरब रुपए बनता है, जो ख़त्म होने वाले माली साल के मुकाबले में 38% ज़्यादा है। उन्होंने कहा कि वफाकी महासिल में सूबों का हिस्सा 7,438 रुपए और टैक्स के बगैर महासिल का तखमीना 3,587 अरब रुपए है। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि आइंदा माली साल में मजमूई मुल्की पैदावार की शरह नमू 3.6% रहने की तवक्को है। उन्होंने कहा कि अफरात ज़र की शरह 12% और बजट खसारा 6.9% रहने का इम्कान है। उन्होंने कहा कि सूद की अदायगी का तखमीना 9,775 अरब रुपए है। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि सरकारी शोबे के तरक्याती प्रोग्राम के लिए 1400 अरब रुपए रखे गए हैं। उन्होंने कहा कि सरकारी और निजी शोबे की शराकत वाले मंसूबों के लिए इजाफी 100 अरब रुपए रखे गए हैं। उन्होंने कहा कि दिफाई ज़रूरियात के लिए 2,122 अरब रुपए फराहम किए जाएंगे। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि शहरी इंतज़ामिया के अखराजात के लिए 839 अरब रुपए रखे गए हैं। पेंशन अखराजात के लिए 1,014 अरब रुपए और बिजली, गैस और दूसरे शोबों में एआनत के तौर पर 1,363 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आज़ाद जम्मू और कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, ज़मशुदा अजला, आला तालीमी कमीशन, पाकिस्तान रेलवे और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे के लिए 1,777 अरब रुपए की ग्रांट्स मुख्तस की गई हैं। PSDP के लिए 1,400 अरब रुपए का बजट मुख्तस किया गया है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए 100 अरब रुपए इजाफी मुख्तस किए गए हैं। मजमूई तरक्याती बजट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर
یعنی 1500 ارب روپے ہوگا۔ 2122 ارب روپے دفاعی ضروریات کے لیے فراہم کیے جائیں گے اور سول انتظامیہ کے اخراجات کے لیے 839 ارب روپے مختص کیے جا رہے ہیں۔ پینشن کے اخراجات کے لیے 1014 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ بجلی، گیس اور دیگر شعبوں کی سبسڈی کے طور پر 1363 ارب روپے کی رقم مختص کی جا رہی ہے۔ 1777 ارب روپے پر مشتمل کل گرانٹس بنیادی طور پر BISP، AJK، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا میں ضم ہونے والے اضلاع، ہائر ایجوکیشن کمیشن، ریلوے، ترسیلات زر اور IT کے شعبے کو فروغ دینے کے لیے مختص کی گئی ہیں۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ ترقیاتی بجٹ کا بڑا حجم بنیادی ڈھانچے، نقل و حمل، توانائی اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبوں کی ترقی اور آبی وسائل کے نظم و نسق میں مسائل کے حل کے لیے حکومت کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ فلڈ ریڈکشن اور زرعی اور گھریلو استعمال کے لیے پانی کی مسلسل فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ڈیموں، آبپاشی کے نظام اور نکاسی آب کے نیٹ ورک کی تعمیر کے ذریعے واٹر ریسورس مینجمنٹ پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ یہ منصوبے انفراسٹرکچر کو ترقی دینے اور ٹرانسپورٹیشن، توانائی اور آبی وسائل کے انتظام میں درپیش بڑے چیلنجز سے نمٹنے کے عزم کی عکاسی کرتے ہیں تاکہ اقتصادی ترقی میں مدد ملے اور شہریوں کی معیار زندگی کو بہتر بنایا جا سکے۔ اگلے مالی سال کی PSDP میں انفراسٹرکچر فراہمی کے لیے 824 ارب روپے کی خطیر رقم مختص کرنے کی تجویز ہے، جس میں سے انرجی سیکٹر کے لیے 253 ارب روپے، ٹرانسپورٹ اینڈ کمیونیکیشن سیکٹر کے لیے 279 ارب روپے، واٹر سیکٹر کے لیے 206 ارب روپے، جبکہ پلاننگ اور ہاؤسنگ کے لیے 86 ارب روپے شامل ہیں۔ سماجی شعبے کے لیے رواں سال میں 244 ارب روپے کے مقابلے میں 280 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ سرکاری شعبے کی زیر تکمیل ترقیاتی پروگرام آئندہ مالی سال میں مکمل کرنے کو ترجیح دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ بنیادی سہولیات کے نظام کی ترقی حکومت کی بنیادی ذمہ داری ہے اور اس مقصد کے لیے رقم کا 59% مختص کرنے کی تجویز ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ متوازن علاقائی ترقی کو یقینی بنانا ایک آئینی ذمہ داری ہے، اس لیے آزاد جموں کشمیر، گلگت بلتستان اور قبائلی اضلاع کے لیے 10% وسائل مختص کیے گئے ہیں، جبکہ IT اور ٹیلی کام، سائنس اور ٹیکنالوجی، نظم و نسق اور پیداوار جیسے دوسرے شعبوں کے لیے تقریباً 11.2% وسائل رکھے گئے ہیں۔ ریلیف اقدامات اجاگر کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے کہا کہ آئندہ مالی سال کے لیے حکومت درج ذیل پیش رفت کے ساتھ BISP کے لیے مختص رقم کو 27% اضافے کے ساتھ 593 ارب روپے تک لے جائے گی۔ کفالت پروگرام کے تحت مستفید ہونے والے افراد کی موجودہ تعداد کو 9.3 ملین سے بڑھا کر 10 ملین کیا جائے گا۔ ان خاندانوں کو مہنگائی کے اثرات سے محفوظ رکھنے کے لیے کیش ٹرانسفرز میں بھی اضافہ کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ بنیادی ڈھانچے کے لیے سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام میں 824 ارب روپے تجویز کیے گئے ہیں۔ توانائی کے شعبے کے لیے 253 ارب روپے، ٹرانسپورٹ اور مواصلات کے شعبوں کے لیے 279 ارب روپے، پانی کے شعبے کے لیے 206 ارب روپے اور منصوبہ بندی اور ہاؤسنگ کے لیے 86 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ سماجی شعبے کے لیے 280 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جبکہ ختم ہونے والے مالی سال کے لیے 244 ارب روپے مختص تھے۔ آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان سمیت خصوصی علاقوں کے لیے 75 ارب روپے، قبائلی اضلاع کے لیے 64 ارب روپے اور سائنس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے لیے 79 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زراعت سمیت پیداوار کے شعبے کے لیے بھی 50 ارب روپے رکھے جا رہے ہیں۔ زراعت ہماری معیشت کا اہم ستون ہے، جس کا GDP میں حصہ 24% اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے میں حصہ 37.4% ہے۔ ملک کی فوڈ سیکیورٹی اور صنعتی شعبے کی پیداواری صلاحیت اسی شعبے پر منحصر ہے۔ زراعت، لائف سٹاک اور ماہی پروری بھی قیمتی زر مبادلہ کمانے کے بڑے ذرائع ہیں۔ وزیر اعظم جناب محمد شہباز شریف نے اکتوبر 2022 میں کسان پیکج کے تحت مارک اپ اینڈ رسک شیئرنگ اسکیم فار فارم میکنائزیشن کا اعلان کیا تھا۔ اگلے سال اسکیم کے لیے
5 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। इन इकदाम से निजी शोबे की सरमायाकारी से फ़ायदा उठाया जाएगा, जिससे प्लांटर्स, ट्रैक्टर्स, थ्रेशर्स, हार्वेस्टर्स और मोबाइल ग्रेन ड्रायर्स के लिए फाइनेंसिंग दस्तयाब होगी और ज़रूरी पैदावारी सलाहियत बढ़ाने और वेस्टेज को कम करने में मदद मिलेगी। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि कौमी इक़्तिसादी काउंसिल के क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक मंजूर किए गए मनसूबों को तरजीह दी जाएगी। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि आबी वसाइल, नक़्लो हमल, मवासलात और तवानाई के शोबों समेत तज़वीराती और अहम मनसूबों को ख़ुसूसी अहमियत दी जाएगी। उन्होंने कहा कि गैर मुल्की एआनत से शुरू किए गए मनसूबों के अलावा ऐसे मनसूबों की बरवक्त तकमील भी यकीनी बनाई जाएगी जिन पर पहले ही 80% वसाइल खर्च किए जा रहे हैं। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि बरामदात में इजाफे के लिए मसनूआत का मयार बेहतर बनाने और डिजिटल बुनियादी ढांचे की बेहतरी, सनती तरक्की, ज़रई सनत, बहरी मईशत, साइंस, टेक्नोलॉजी और तहक़ीक़ व तरक्की पर मबनी नए मनसूबों की हौसला अफजाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि सालाना तरक्याती मनसूबे में पायदार और मुतवाज़न तरक्की के फ़रोग़ के लिए इक़दाम भी शामिल हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि हुकूमत शाहराहों के नेटवर्क की बेहतरी और बड़े शहरों और इलाक़ों को एक दूसरे से मुंसलिक करने समेत बुनियादी ढांचे की तरक्की पर ख़ुसूसी तवज्जो देगी। इसके अलावा तवानाई के बुनियादी ढांचे को जदीद ख़ुतूत पर वसअत देने के लिए भी इक़दाम किए जा रहे हैं, जिनमें पनबिजली के हामिल डैमों की तामीर और शमसी तवानाई के प्लांट्स और तरसीली लाइनों तनसीब शामिल है, ताकि बिजली की तकसीम के मौसर निज़ाम को यकीनी बनाते हुए बिजली की बढ़ती हुई ज़रूरत पूरी की जा सके। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि पानी के बेहतर इंतज़ाम के लिए भी इक़दाम किए जाएंगे, ताकि सैलाब से निमटने के अलावा मकामी और ज़रई ज़रूरियात के लिए पानी की दस्तयाबी यकीनी बनाई जा सके। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि तरक्याती बजट में हुनर की तरक्की के लिए इक़दाम शामिल है, जिसका मकसद नौजवानों को जदीद उलूम से आरास्ता करना है ताकि वो रोज़गार हासिल कर सकें और मुल्क की तरक्की में भरपूर किरदार अदा कर सकें। मोहम्मद औरंगज़ेब ने मुल्क की मुआशी तरक्की में कराची की अहमियत को उजागर करते हुए कहा कि हैदराबाद, मीरपुर ख़ास, सक्खर और बेनज़ीराबाद के लिए मनसूबों के अलावा शहर के लिए एक जामे मनसूबे की तजवीज़ है। उन्होंने कहा कि 4 मनसूबे को मुकम्मल किया जाएगा ताकि कराची में पानी की फराहमी बेहतर बनाई जा सके। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि इस्लामाबाद में हस्पतालों को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के लिए वज़ीर आज़म की हिदायत पर एक जामे मनसूबा तैयार किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पेम्स में क़ायद आज़म हेल्थ टावर के नाम से एक नया मनसूबा शुरू किया जाएगा। तनख्वाहों में इजाफे के हवाले से वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा, हुकूमत अपनी माली मुश्किलात के बावजूद सरकारी मुलाजमीन की मुश्किलात का एहसास करते हुए उनके लिए रिलीफ इक़दाम किए जा रहे हैं। ग्रेड 1 से 16 ग्रेड के सरकारी मुलाजमीन की कुव्वत खरीद बेहतर बनाने के लिए तनख्वाहों में 25% इजाफा किया जा रहा है, जबकि ग्रेड 17 से 22 ग्रेड तक अफसरान की तनख्वाहें 20% से इजाफा किया जा रहा है। रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 15% इजाफा करने की तजवीज़ है। इसी तरह कम से कम माहाना तनख्वाह को 32,000 रुपये से बढ़ाकर 37,000 रुपये रखने की तजवीज़ है। शहबाज शरीफ साहब ने दूसरी बार जब वज़ीर आज़म का मनसब संभाला, उसके बाद सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स के लिए उन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस की बहाली का हुक्म फरमाया। मैं आज अपने सहाफ़ी भाइयों को इस स्कीम की बहाली की खुशखबरी सुनाता हूँ। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि हुकूमत टैक्स क़वानीन में मसावात और इंसाफ के उसूलों को लागू कर रही है। उन्होंने कहा कि टैक्सेस में इस्तिस्ना और छूट से हुकूमती आमदनी कम होती है और समाजी और मुआशी तरक्की भी मुतासर होती है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि सेल्स टैक्स में छूट और इस्तिस्ना का जायज़ा लेने के बाद हुकूमत ने बाज़ रियायतों और इस्तिस्ना को ख़त्म करने की तजवीज़ दी है। उन्होंने कहा कि बाज़ अशिया पर कम शरह से टैक्स लगाया जाएगा, जबकि बाज़ अशिया पर स्टैंडर्ड शरह से टैक्स लगाया जाएगा। हुकूमत ने टेक्सटाइल और चमड़े की मसनूआत के टियर 1 पर परचून फरोशों पर GST की शरह 15 से बढ़ाकर 18% तक करने की तजवीज़ भी दी है। मोबाइल फ़ोन्स पर स्टैंडर्ड शरह का 18% टैक्स लागू करने की तजवीज़ भी दी गई है। बजट में तांबा, कोयला, कागज़ और प्लास्टिक स्क्रैप पर विद होल्डिंग टैक्स लागू करने की तजवीज़ दी गई, जबकि लोहे और स्टील स्क्रैप पर सेल्स टैक्स की इस्तिस्ना की तजवीज़ भी दी गई है, ताकि जाली या मसनूई इनवाइसिस के रुझान की हौसला शिकनी हो सके। बरामदात में इजाफे के लिए हुकूमत के पुख्ता अज़्म का इजहार करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि बरामदात की नई शराइत पर कर्जा देने की स्कीम 3 अरब रुपये
3 ارب 80 کروڑ روپے سے بڑھا کر 13 ارب 80 کروڑ روپے کرنے کی تجویز ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ بینک کے ذریعے 539 ارب روپے کی برآمدی مالیاتی سہولت فراہم کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ وزیراعظم نے ہدایت کی ہے کہ یہ سہولت چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروباری اداروں کے شعبے کے کم از کم 40% اداروں کو دستیاب ہوگی۔ وزیراعظم شہباز شریف نے آج اسلام آباد میں وفاقی کابینہ کے خصوصی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے آئندہ سال کا مالیاتی بل قومی اسمبلی میں پیش کرنے کی منظوری دی۔ کابینہ نے بجٹ تجاویز پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بجٹ میں عام آدمی کو سہولت فراہم کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں پاکستان مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ محنت کشوں، کاشتکاروں اور تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے پاکستان مسلم لیگ نون کے ارکان پارلیمنٹ پر زور دیا کہ وہ بجٹ اجلاس میں بھرپور حصہ لیں اور اپنی تجاویز پیش کریں۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمانی پارٹی کو بجٹ کے حوالے سے جھوٹے اور منفی پروپیگنڈے پر مؤثر اور منطقی رد عمل دینا چاہیے۔ شہباز شریف نے پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے سخت محنت کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ حکومت کے اخراجات میں کمی کے حوالے سے تشکیل دی گئی کمیٹی نے بعض حکومتی ادارے بند کرنے، ضم کرنے یا انہیں صوبوں کے حوالے کرنے، نئے تعینات ملازمین کے لیے پینشن کا طریقہ کار متعارف کرانے اور 1 سال سے زائد عرصے سے خالی آسامیاں ختم کرنے کی سفارش کی ہے۔ منصوبہ بندی کمیشن کے نائب چیئرمین کی سربراہی میں وفاقی کابینہ اسٹیبلشمنٹ اور توانائی کے سیکرٹریوں ڈاکٹر قیصر بنگالی، ڈاکٹر فرخ سلیم اور محمد نوید افتخار پر مشتمل کمیٹی نے آج وزیر اعظم شہباز شریف کو اس حوالے سے اپنی ابتدائی رپورٹ پیش کی۔ کمیٹی نے حکومت کے اخراجات اور اس کے ڈھانچے کے حجم میں کمی کے لیے مختصر اور درمیانی مدت کی سفارشات پیش کیں۔ کمیٹی نے سرکاری محکموں میں خدمات کی فراہمی کے لیے نجی شعبے کی مدد لینے کی تجویز دی۔ کمیٹی نے یہ تجویز بھی دی ہے کہ مالیاتی سہولت حاصل کرنے والے افسران سے سرکاری گاڑیاں واپس لی جانی چاہیے۔ صوبہ پنجاب کا آئندہ مالی سال کا بجٹ کل صوبائی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ میاں مشتبہ شجاع الرحمان بجٹ پیش کریں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ وہ اسلام آباد میں ہسپتالوں، میڈیکل اور نرسنگ یونیورسٹیوں، جدید لیبارٹریز اور تشخیصی مراکز پر مشتمل عالمی معیار کا ہیلتھ ٹاور تعمیر کریں۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے سرکاری اور نجی شعبے کے اشتراک سے ٹاور تعمیر کرنے کی حکمت عملی وضع کرنے کی ہدایت کی۔ انسانی جانیں بچانے کے لیے صحت کے شعبے کی اہم ذمہ داریوں کو اجاگر کرتے ہوئے وزیر اعظم نے ملک میں سامنے آنے والے پولیو کے نئے کیسز پر تشویش ظاہر کی۔ انہوں نے شراکت داروں سے مل کر تمام دستیاب وسائل بروئے کار لاتے ہوئے اس مرض کے خاتمے کے لیے اپنے عزم کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے وزارت صحت کے ماتحت کام کرنے والی لیبارٹریوں کا تیسرا فریق کے ذریعے آڈٹ کرانے پر بھی زور دیا۔ انہوں نے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کا تیسرے فریق کے ذریعے آڈٹ کرانے اور ادویات کی تیاری اور ریگولیٹری اتھارٹی کو الگ الگ کرنے کی حکمت عملی وضع کرنے کی احکامات بھی دیے۔ بریفنگ کے دوران وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ جلد نیشنل بلڈ ٹرانسفیوژن اور نرسنگ اور مڈ وائفری پالیسی فریم ورک پر کام آخری مرحلے میں ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل آئی ٹی کے شعبے میں سرمایہ کاری سے متعلق اقدامات میں سہولت فراہم کر رہی ہے تاکہ سازگار ماحول فراہم کر کے سرمایہ کاروں کے اعتماد کو فروغ دیا جا سکے۔ اس ضمن میں خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے تحت 10,000 سے زائد روزگار مراکز قائم کیے جائیں گے تاکہ فری لانسرز کے لیے مواقع پیدا کیے جا سکیں۔ پنجاب حکومت نے ملتان، ڈیرہ غازی خان اور رحیم یار خان شہروں کے لیے سیف سٹی منصوبوں کی منظوری دی ہے جو آئندہ مالی سال کے دوران مکمل کیے جائیں گے۔ یہ بات ایڈیشنل انسپکٹر جنرل پولیس محمد کامران خان نے آج ریڈیو پاکستان ملتان کو ایک پوڈ کاسٹ انٹرویو میں بتائی۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو 14 مختلف اقسام کی خدمات کی فراہمی کے لیے پنجاب میں خدمت مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ انہوں نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ نئے قائم ہونے والے تھانوں کو تمام بنیادی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔
सिक्योरिटी फोर्सेस ने 1 अप्रैल से रवां माह की 10 तारीख तक सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में खुफिया इत्तलात पर मबनी कार्रवाइयों में 181 दहशतगर्दों को हलाक किया। सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त जवाबी कार्रवाई से कलादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के मज़मूम इरादे नाकाम बना दिए गए। बाजोड़, दीर और चित्राल में खुफिया मालूमात की बुनियाद पर दरअंदाजी की कोशिशें भी नाकाम बना दी गईं। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में काबिज़ फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान आज ज़िला कठुआ में मज़ीद 2 नौजवानों को शहीद और एक को ज़ख्मी कर दिया। नौजवानों को सैदा सखल हीरानगर में तलाशी और मुहासरे की कार्रवाई के दौरान शहीद किया गया। भारतीय फ़ौज ने रियासी, राजौरी, पुंछ, सांबा, कठुआ और डोडा के अजला में मुख्तलिफ इलाकों में तलाशी और मुहासरे की कार्रवाइयों में कई नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया। मकबूजा इलाके में जारी फौजी तशद्दुद के बायस मसला कश्मीर के हल के लिए आलमी मुदाखलत का मुतालबा जोर पकड़ गया है और इस हवाले से श्रीनगर और मुल्का इलाकों में पोस्टर चस्पां कर दिए गए हैं। पोस्टर्स में कश्मीरी अवाम की मज़ाहमत को खराज तहसीन पेश किया गया है और भारतीय तसल्लुत के खिलाफ भरपूर जद्दोजहद पर जोर दिया गया। पोस्टर्स में नौआबादियाती ग़ुलामी के ख़ात्मे के लिए इज्तिमाई जद्दोजहद की ज़रूरत पर भी जोर दिया गया। कुवैत के जनूबी सूबे अहमदी के शहर मंगाफ में वर्कर्स के ज़ेर इस्तेमाल एक इमारत में आतिशज़दी से कम अज़ कम 41 अफराद हलाक हो गए हैं। कुवैत के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफ़ा शेख फ़हद यूसुफ सऊद अस्सबाह ने कहा कि वाक़े की तहक़ीक़ात हो रही हैं। इस्लामी ताउन तंजीम ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की क़रारदाद का खैर मक़दम किया है, जिसमें गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी का मुतालबा किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा में एक तहक़ीक़ाती रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि इसराइल ने गज़ा में जंग के दौरान क़त्ल-ए-आम समेत इंसानियत सोज़ जराइम का इर्तिकाब किया है। रिपोर्ट में बताया गया है कि इसराइल की कार्रवाइयों में नाकाबिल बयान जानी नुकसान हो रहा है। रेडियो पाकिस्तान के मारूफ न्यूज़ रीडर और ब्रॉडकास्टर शकील अहमद की आज 47वीं बरसी मनाई गई। शकील अहमद 1908 में भारतीय शहर मलियाबाद में पैदा हुए। उनका असल नाम वकील अहमद था। मज़ीद तफसील रेडियो पाकिस्तान लाहौर के नुमाइंदे सज्जाद परवेज से। रेडियो पाकिस्तान है। आप शकील अहमद से खबरें सुनिए। आज कराची में सरकारी तर्जुमान ने कहा, अगर हिंदुस्तान ने अपने इलाके पर से पाकिस्तान के फौजी हवाई जहाजों की परवाज बंद की तो पाकिस्तान भी इसी किस्म का कदम उठाने पर मजबूर हो जाएगा। ये बात हिंदुस्तान के वजीर दिफा के उस बयान पर तबसरा करते हुए कही जो हिंदुस्तानी वजीर ने आज पार्लियामेंट में दिया था और जिसमें उन्होंने कहा था कि हिंदुस्तान ने अपने इलाके पर पाकिस्तान के तमाम फौजी हवाई जहाजों की परवाज बंद कर दी। ये आवाज थी रेडियो पाकिस्तान की तारीख के मारूफ न्यूज रीडर शकील अहमद की। वही शकील अहमद जिन्होंने सितंबर सन 1965 की जंग के दौरान जिस मखसूस और वलवला अंगेज अंदाज में खबरें पढ़ी, उनसे कौम के जज्बात को उभारने में बहुत मदद मिली। जंग सितंबर के दौरान शकील अहमद का जज्बा, अकीदत और वक़ार नशरियात की तारीख में हमेशा याद रहेंगे। रफीउज़्ज़मान ज़ुबैरी सन 1965 में रेडियो पाकिस्तान कराची में न्यूज एडिटर थे। और अब खबरनामे में शामिल खेलों की खबरें। न्यूयॉर्क में आईसीसी T20 आलमी कप में अमेरिका ने भारत के खिलाफ अब से थोड़ी देर पहले तक 10 ओवर्स में 42 रन बनाए और उसके 3 खिलाड़ी आउट हुए। इससे पहले भारत ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने नई T20 प्लेयर्स रैंकिंग जारी कर दी है। आईसीसी की T20 रैंकिंग में बैटिंग में भारत के सूर्य कुमार यादव पहले नंबर पर, इंग्लैंड के फिल सॉल्ट का दूसरा नंबर, जबकि बाबर आजम एक दर्जा तरक्की के बाद तीसरे नंबर पर आ गए हैं। इसके अलावा मोहम्मद रिजवान एक दर्जा तनज़ुली के बाद चौथे नंबर पर चले गए हैं, जबकि इंग्लैंड के जॉर्ज बटलर 2 दर्जे की तरक्की के बाद 5वें नंबर पर हैं। आईसीसी T20 वर्ल्ड कप में मुसलसल 2 शिकस्तों के बाद पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने कनाडा के खिलाफ जीतकर पॉइंट्स हासिल टेबल पर अपना खाता तो खोल लिया, लेकिन अब भी अगले मरहले में पहुंचने के लिए आखिरी मैच में जीत के साथ उसे दूसरी टीम पर इंहिसार करना होगा। विफाकी वज़ीर दाखिला और चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने टीम से मुतालिक फैसलों के लिए कौम को इंतजार करने का मशवरा दिया है। एक टीवी इंटरव्यू में मोहसिन नकवी ने कहा कि टीम के T20 वर्ल्ड कप मैचेस में बाकी मैचेस में टूर्नामेंट के हतमी नतीजे का इंतजार करना चाहिए। ये थी स्पोर्ट्स की खबरें और अब जानते हैं तिजारती खबरें। पाकिस्तान और चीन के मुश्तरका ईवान सनद तिजारत के सदर मुअज़्ज़म घुर्की ने कहा है कि एक ख़त्ता एक शाहराह के इक़दाम से शानदार और समरावर तरक्की हुई है। लाहौर में थिंक टैंक सेशन में उन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मुस्तहकम हुए हैं और ताउन पर मबनी तस्वीराती शराकत दारों को फ़रोग़ मिला है।
پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج تیزی کا رجحان دیکھا گیا کہ ایس-سی 100 انڈیکس 207 پوائنٹس کے اضافے کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 72,797 پوائنٹس پر بند ہوا۔ مجموعی تجارتی حجم 293 ملین سے زائد حصص ریکارڈ کیا گیا۔ نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کے درمیان شرح تبادلہ یہ رہی: امریکی ڈالر قیمت خرید 278 روپے 50 پیسے اور قیمت فروخت 278 روپے 90 پیسے، پاؤنڈ اسٹرلنگ قیمت خرید 354 روپے 18 پیسے اور 354 روپے 82 پیسے، یورو 299 روپے 98 پیسے اور 300 روپے 52 پیسے، سعودی ریال 74 روپے 14 پیسے اور 74 روپے 28 پیسے، UAE درہم 76 روپے 23 پیسے اور 76 روپے 34 پیسے۔ آج کراچی میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,06,451 روپے رہی۔ یہ تو تھی تجارتی خبریں، اور اب چلتے ہیں فن کی دنیا میں۔ اسلام آباد میں پاکستان کے عوام کو خراج تحسین کے نام سے ایک آرٹ نمائش جاری ہے۔ نمائش کا اہتمام پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس کی جانب سے کیا گیا۔ نیشنل آرٹ گیلری میں ڈاکٹر راحت نوید اور آمنہ آئی پٹاؤڈی کے 100 فن پاروں کی نمائش کی جا رہی ہے۔ نمائش جمعے تک جاری رہے گی۔ یہ تھی فن کی دنیا سے کچھ خبریں، اور اب جانتے ہیں سائنس کی دنیا سے خبریں۔ حال ہی میں ہوئے ایک مطالعے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ ٹی وی کے سامنے وقت گزارنے کے بجائے جب آپ جسمانی سرگرمی میں مشغول ہوتے ہیں تو یہ صحت مندانہ طریقے سے عمر بڑھنے کے امکانات کو بڑھا دیتا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق مطالعے کے سینئر مصنف اور ہارورڈ اسکول آف پبلک ہیلتھ میں میڈیسن کے ایسوسیٹڈ پروفیسر ڈاکٹر مولن وانگ نے کہا ہے کہ ہمارے نتائج لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ ٹی وی کو یہ جاننے والے وقت کو معتدل اور بھرپور جسمانی سرگرمی اور نیند سے بدل لیں۔ یہ صحت مند عمر بڑھنے کے لیے کافی فائدہ مند ہے۔ اور اب موسم کی تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں ماہر موسمیات محمد جنید سے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق اس وقت بلائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابرآلود ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ وسطی اور جنوبی میدانی علاقوں میں شدید گرم رہا۔ تاہم گلگت بلتستان میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور بوندا باندی ہوئی۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ وسطی اور جنوبی میدانی علاقوں میں شدید گرم رہنے کا امکان ہے۔ تاہم گلگت بلتستان، کشمیر، خیبر پختونخوا، اسلام آباد اور بلائی پنجاب میں مطلع جزوی ابرآلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر آندھی، جکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل۔ سب سے زیادہ درجہ حرارت جیکب آباد، سبی، بکر، نورپور تل، ڈی جی خان میں 48 ڈگری سینٹی گریڈ، سرگودا، اوکاڑا، قصور، کوٹ ادو 47 ڈگری سینٹی گریڈ، بنو، گجرانوالہ، شیخوپورہ، منڈی بہاؤدین، فیصل آباد، جنگ، باولپور، خانیوال، باول نگر، رحیم یار خان، خانپور، روڑی، منجو داڑو اور خیرپور میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے علاوہ ملک کی دیگر اہم شہروں کی زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل۔ اسلام آباد 43 ڈگری سینٹی گریڈ، مری 30، لاہور 44، کراچی 36، پشاور 42، کوئٹہ 36، مظفر آباد 41، گلگت 38، اسکردو 29، سری نگر 30، جموں 44، لے 21، پلوامہ 30، اننت ناگ 30 اور شوپیاں میں 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب خبرنامہ ختم کرنے سے پہلے اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ آئندہ مالی سال کا 18,877 ارب روپے مالیت کا وفاقی بجٹ آج شام قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا۔ وزیر خزانہ نے ریلیف اقدامات کا اعلان کرتے ہوئے گریڈ 1 سے 16 تک کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اور گریڈ 17 سے 22 تک کی سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 20% اضافے کا اعلان کیا، جبکہ ریٹائرڈ سرکاری ملازمین کی پینشن میں 15% اضافے کی تجویز ہے۔ کم سے کم تنخواہ 32,000 روپے سے بڑھا کر 37,000 روپے کر دی گئی ہے۔ حکومت نے سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام کے لیے ریکارڈ 1400 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے مختص فنڈز میں 27% اضافہ کر کے اس کا حجم 593 ارب روپے کیا جا رہا ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ آزاد جموں و کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے 75 ارب روپے اور ضم شدہ قبائلی اضلاع کے لیے 64 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے نوید اکرم، سپروائزر شعبہ اردو منصور الرشید،
مدیر ہوم ڈیسک محمد وسیم، مدیر فورن ڈیسک نور حسین چند، نیوز پروڈیوسر عبدالباسط خان، مدیر اعلیٰ رانا غلام مشتبہ، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا۔ پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ سمینہ وقار اور شفیق الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔